Melody Time. जनाब, मैं हूँ आरजे अमीशा और मेरे साथ इस वक्त लाहौर स्टूडियो में मौजूद हैं ख्वाजा नजम. कैसे हैं ख्वाजा साहब? आई एम गुड, थैंक यू सो मच जी. थैंक यू सो मच फॉर कमिंग अगेन. और जनाब, मेलोडी टाइम में आप सब लोगों को भी खुशामदीद कहते हैं. 2 से 4 रहेगा दोपहर के खूबसूरत लम्हात में हमारा और आपका साथ. और जैसे जैसे दोपहर के लम्हात शाम की घड़ियों से मिलेंगे, हम आपसे तब अलविदा चाहेंगे, लेकिन आपको एक बहुत ही खूबसूरत मेमोरी देकर जाएंगे. बहुत ही खूबसूरत एक फनकार से आपकी मुलाकात आज करवाने जा रहे हैं. क्योंकि सिल्वर जुबली के साथ साथ अब गोल्डन जुबली की जाने बढ़ चुका है मेलोडी टाइम. लाहौर से शुरुआत हुई थी मेलोडी टाइम की और ख्वाजा साहब वॉइस बेग साहब के साथ जाते अमार ने म्यूजिक बनाया था, टाइटल इसका बनाया था, अमरशद ने उसे कंपोज किया था और यहीं पे वहीं से शुरू किया था. तो जनाब, गोल्डन जुबली पे हमने आज एक गोल्डन गर्ल को इनवाइट किया है. बहुत बड़े क्रेडिट की बात होती है जनाब कि गोल्डन जुबली गर्ल का खिताब मिलना, वो भी पाकिस्तान की तरफ से एक बहुत बड़ा टाइटल मिलना. सबिया खानम को मिला जी, दीबा को मिला, बहार को मिला और फाइनली हमारी आज की स्पेशल गेस्ट को मिला, जो कि हैं none other than क्लासिकल मौसीकी की बेताज मलिका कथक डांसर. कथक डांसर और ज़रीन पन्ना इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं. अस्सलाम वालेकुम. वालेकुम अस्सलाम. आप सबको बहुत सारा सलाम और प्यार, और मैं मुबारक देती हूँ कि आपका प्रोग्राम बहुत अच्छा जा रहा है और अल्लाह ताला आपको और तरक्की करे. थैंक यू सो मच. तो जनाब, बात करते हैं हम ज़रीन पन्ना के करियर के आगाज़ से, जो कि ख्वाजा नजम साहब बेहतर तरीके से जान रहे हैं. देखें जी, इन्होंने बहुत सारे हैट्स पहनी हुई हैं. कथक डांसर तो ये हैं ही. अच्छा, मौसीकी से इनको बड़ा लगाव है. फिर उसके बाद इन्होंने बेशुमार फिल्मों में कथक डांस किया. जिससे ये सीखा इन्होंने वो हम इन्हीं से पूछेंगे. फिर मेरी इनसे दोस्ती कोई तकरीबन 70 साल 1970 से. और इनके मियाँ सल्लू भाई, जिनको मैं सुलेमान कहते हैं, इनकी मेहमान नवाजी बहुत मशहूर है. वो तो मेरे बड़े भाइयों की तरह थे. अब देखिए ज़नी, ये बताइए कि आपको प्रेसिडेंट्स प्राइड परफॉर्मेंस भी मिला पिछले साल. आप पढ़ा भी रही हैं अलहमरा में, आप कथक की ट्रेनिंग भी दे रही हैं नए लोगों को. इतने सारे कैसे आप कर लेती है काम एक टाइम? ये मेरा ख्याल है कि कुदरती तौर पे खुदादार चीज़ होती है कि आदमी सोचता तो कुछ और है और बन कुछ और जाता है. और जो कुछ है ये एक आमद होती है. मैं ये नहीं कह सकती, अगर आप अभी पूछें कि कथक क्या है तो मैं एकदम से जवाब नहीं दे पाऊंगी, मगर जब सिलसिला चलता है तो उसमें मैं बताती चली जाऊंगी कि क्या हो रहा है, कैसे होता है और क्या मैंने काम किया. और जैसे आपने अभी खुद ये बात की कि कथक क्या है, बहुत से हमारे मतलब यूथ को इस लफ्ज़ से ही आगाह नहीं होंगे और जो इस प्रोफेशन से रिलेटेड हैं उनके अलावा जो आम लोग सुनने वाले हैं उनको ये पता नहीं होगा कि कथक क्या. तो माय फर्स्ट क्वेश्चन, देखिए, ये असल में देखा जाए तो इसकी हिस्ट्री तो बहुत पुरानी है, मगर देखा जाए तो ये रॉयल मुग़ल कहलाता है रक़्स. क्योंकि उस ज़माने में बादशाह और राजे महाराजे सब बाकायदा तौर पे बहुत बड़े बड़े तानसेन और ये गायक आते थे. उसी में डांसर्स भी आया करती थी कि जो कथक करती थी, ठुमरी, दादरे, गज़ल, कजरी, मुख्तलिफ अंदाज से नायका भेद कहते हैं हम उसको, कि मुख्तलिफ अंदाज से एक्शनों को 1001 अंदाज से सिर्फ एक वर्ड को हम अदा कर सकते हैं. तो ये नायका भेद कहलाता है. ये उस ज़माने में तो बहुत ही ज़्यादा था. अब तो खैर बड़ा मुश्किल है किसी को समझाना, कि अव्वल तो वो समझेगी नहीं कि नायका भेद क्या है, और अगर हम कहेंगे कि जी अपना नृत्यकारी क्या है वो नहीं समझ आएगी. हाँ, नृत्य मतलब ये कि कथक में सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है स्टेमिना, शौक़, मेहनत और मोहब्बत से. उस फन से आप मोहब्बत करें, वो आपके पास खुद ब खुद आ जाएगा. सीखा तो किससे ज़री? रूह में हलूल कर जाएगा. हाँ. मेरे उस्ताद गुलाम हुसैन थे. वो रॉयल महाराजा पटियाले के महारानियों को सिखाते थे, पटियाला घराना. उसके बाद दूसरे उस्ताद मेरे थे शादो महाराज, जो कि इंडिया से ये लोग आए थे माइग्रेट करके, तो शंभू महाराज घराना, उनसे ये एक्सचेंज चल रही है. ये देखिए, तब्दीली वक्त के साथ साथ कथक में आती गई, ऐसा नहीं है कि नहीं. अब हमारा ये था कि 5 घंटे हम लोग खड़े रहते थे. 5-5 किलो के घुंघरू होते थे कि भाई ये इससे कम नहीं होंगे. उस्तादों की एक ये आन थी और ये कहते थे कि हमारी शर्त है, और जिसने बांध लिए बस फिर तो बंध गया. हमारा तो ये होता था ना, कराची में बाकायदा, मैं कराची में रही और वहाँ बाकायदा कॉन्फ्रेंसेस होती थी
اور بہت بڑے بڑے لوگ، چاند خان، عثمان خان، تھرکوے خان، بہت بڑے بڑے لوگ آیا کرتے تھے اور باقاعدہ بیٹھ کے، اور پھر ہمارے جیسی جو نئی ہوتی تھی آرٹسٹ، یا ہم تو کچھ نہیں، کسی قابل نہیں ہے، خدا کی مہربانی ہے، تو وہ باقاعدہ طور پہ سلیکٹ کرتے تھے کہ بھئی کون سی لڑکی جو ہے آگے چل کے نام پیدا کرے گی گھرانے کا. تو مگر میں اتنی دیوانی تھی، میرے خیال 6 سال کی تھی کہ جس وقت میں نے یہ کام شروع کیا. بہت چھوٹی، بلکہ میری والدہ کہتی ہیں کہ میں سیکھا جاتا ہے یا گائکی بھی اور وہ بھی. بالکل صحیح عمر یہی ہوتی ہے، بہت جلدی فریش ہوتے ہیں نا، تر و تازہ دماغ ہوتا ہے. تو میری ماں مجھے بتاتی تھی کہ تم 1 سال کی تھی تو میز پہ کھڑا کرتے تھے تو تم ناچنا شروع کر دیتی تھی. تو مطلب یہ کہ کچھ لوگ ہوتے ہیں خداداد اور کچھ ہوتے ہیں شوقین اور کچھ ہوتے ہیں محنتی، اس میں کیٹیگری ہے. تو یہ بڑا خوبصورت انداز ہے. اور ایک اور بات بھی، سب سے بڑی بات یہ ہے، کتھک کوئی ہوا نہیں ہے. کتھک کا مطلب کتھا کا مطلب کہانی. ہم جو یہ آزا کی شاعری، جوش صاحب کا میں بڑی ہی احسان مند ہوں کہ کم از کم ایک اچھا شعر تو کم از کم کہہ گئے کہ جو کتھک ہے، جو رقص ہے، وہ آزا کی شاعری ہے. جو سر ہے وہ روح کی ایک جس شاعری ہوتی ہے، ایک غذا. یہ دونوں چیزیں مل کے جو چیز بنتی ہے تو پھر کیا ہی کہنے. ہم نے تھوڑی سی کوشش کی اور شکر الحمدللہ کہ میں نے محنت بھی کی. اور 5 گھنٹے سے پہلے ہمارے استاد نیچے بیٹھنے نہیں دیتے تھے، پیروں سے خون نکلتا تھا ہمارے. کہتے تھے یہی چیز ہے، اگر تم اس میں ٹھیک ہو گئی تو بس ٹھیک ہے، نہیں تو پھر کچھ نہیں کر سکتے. اچھا مجھے یہ بتائیں، روشن آرا بائی کہا کرتی تھی کہ ہم نے بہت چلمیں بھری اپنے استادوں کی، تو آپ نے بھی چلمیں بھری؟ اس زمانے میں چلم کا بھرنے کے مکے کی جو ہوتی ہے. ہاں نہیں، کیونکہ ہمارے جو استاد تھے وہ، ان کو ایک شوق تھا کہ جس وقت مطلب کتھک ہو رہا ہو تو مطلب یہ کہ جگ رکھ لیتے تھے پانی کا. اور ادھر مطلب یہ کہ میوزک چل رہا ہے اور بس وہ کہتے تھے جب تک یہ جگ ختم نہیں ہوگا، وہ بھی 5 گھنٹے میں ختم کرتے تھے. تم نے بیٹھنا نہیں ہے. آپ یقین کریں کہ وہ پانی پیتے رہتے تھے، کہتے تھے بس میں پی رہا ہوں. اور بس اس کے بعد ایک اور جو مین بات تھی وہ یہ تھی کہ اگر بھوک لگتی تھی نا تو ہمیں کھانا نہیں دیتے تھے استاد. کہتے تھے تم پٹھے ہو، پہلوانوں والا کام ہے یہ جو کتھک ہے. اور پہلوانوں والی جو کسرت ہے وہ یہ ہے کہ صرف ایک مکھن کی ٹکی اور 1 گھونٹ چائے، بس کھڑے کھڑے پی لو اور نگل لو، کھانا نہیں ملے گا. نہیں ملتا تھا. روشن آرا بیگم بھی یہی مجھے بتا رہی تھی. جی آپ دیکھ لیجئے، یہ کہ ایسے تو نہیں، کشٹ کرو گے تو آگے کچھ سیکھو گے. وہی مکھن آج کام آ رہا ہے. وہی مکھن کام آ رہا ہے واقعی میں. نہیں پہلے تو ان سے پوچھتے ہیں پہلی فلم کا، اسی کا گانا لگائیں گے. یہ بتاؤ زریں کہ ایس سلیمان کی فلم آئی تھی گلفام، اس کے بارے میں کچھ بتاؤ. گلفام کا کچھ ایسا قصہ ہے کہ میں کراچی میں فلموں میں کام کر رہی تھی اور سلیمان کی یہ پہلی فلم تھی. تو درپن مجھے ملے تھے، درپن صاحب کے ساتھ میں نے بازیگر ایک فلم بنی تھی، اس میں میں نے کام کیا تھا. مسرت نذیر بھی تھی. وہ تو آپ کو پتا کتنی شرارتی تھی مسرت، کسی کو نہیں بخشتی تھی اور میری بڑی دوستی تھی. تو بہرحال وہاں انہوں نے مجھے دیکھا اور درپن صاحب نے تو کہنے لگے، اس وقت میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ میں اس گھر کی بہو بنوں گی. کہنے لگے کہ بھائی ایک کلاسیکل ڈانس ہے اور ہمیں کوئی لڑکی نہیں مل رہی، تم لاہور آ جاؤ. اس وقت تک میں کراچی کی کوئی 8-10 فلمیں کر چکی تھی. اور پھر میں نے کہا جی ٹھیک ہے، میں ضرور ٹرائی کروں گی. میں اس قابل تو نہیں کہ میں مطلب فلموں کا، مجھے کتھک کا نہیں تھا اتنا آئیڈیا، مگر زیادہ تر میں نے کتھک، حالانکہ ہر انداز کے میں نے ڈانس کیے ہیں کتھک کے علاوہ بھی، مگر میں نے ہر انداز کو میں نے اپنایا، میں نے سیکھا، اس پہ غور کیا. ایسا نہیں ہے کہ بس میوزک چلا اور کھڑ کھڑ نہیں، میں اس کی متاخر تک پہنچ جی پریکٹس کرتی. ہفتے 15 دن پریکٹس کے بعد. فلم کے گانے کی بات ہو رہی تھی نسیم بیگم کے. ہاں وہ ہوا یہ کہ گلفام کا جب میں پہنچی ہوں ان کے سیٹ پہ، شوٹنگ تھی رکشی کا کوئی پروگرام تھا، اس کا ڈانس پکچرائز کر رہے تھے سلیمان. تو میں نے دیکھا کہ انہوں نے کہا کہ یہ گانا ہم سناتے ہیں اور یہ دیکھو کہ کیا تم کر سکتی ہو. سلیمان نے کہا اور درپن بھائی نے. جناب میں نے جس وقت وہ گانا سنا، اس زمانے میں نسیم بیگم، کیا کہنے نسیم بیگم کے کیا سر تھے. اور میں کہتی ہوں کہ اگر آج وہ زندہ ہوتی تو میں نمبر 1 ہوتی، سب سے آگے جا رہی ہوتی، مگر زندگی نے وفا نہیں کی. بہت جلدی وہ بیچاری چلی گئی. میری بڑی دوستی تھی ان سے. تو انہوں نے کہا کہ نسیم بیگم کی یہ اور تانے اور یہ سب کچھ کیا کر سکو گی. پہلے تو میں سچ مچ پریشان ہوئی، کیونکہ ایک تو نیا ماحول پنجاب کا، تو کراچی کے جو لوگ آتے تھے نا وہ لاہور آتے ہوئے ذرا گھبراتے تھے. ہاں انڈسٹری کے، ہاں کہ بڑے بڑے نام تھے اور زیادہ وہ نہیں تھا. کراچی میں زیادہ فلمیں بن رہی تھیں مگر اس طریقے سے نہیں بن رہی تھی. تو ایسا ہوا کہ میں نے کہا جی پہلے مجھے سنوا دیں. جب سنا میں نے تو جناب نسیم بیگم
وہ اس زمانے میں وہ جو گانا گا گئی ہے نا, چھن چھن پائل باجے ماں. اور سب سے بڑی بات جو میں آپ کو بتانا چاہ رہی ہوں, تو سلیمان میرے پاس آئے, بہت تنگ کرتے تھے, یہ سرتال کو بہت سمجھتے تھے. اور میرے سب سے زیادہ جو کتھک کلاسیکل گانے ہیں وہ سلو نے پکچرائز کیے. جی وہ آگے ان کی بات ہوگی, مگر چھن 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 پائل باجے ماں, چھن چھن پائل باجے ماں, آپ کی سماعتوں کی نظر. ویلکم بیک. آپ سن رہے تھے چھن چھن پائل باجے ماں, بیوٹیفل ٹریک, اور انہی کی جو پرفارمنس تھی وہ اس گانے میں تھی. آئی ہوپ کہ آپ نے کبھی کہیں آپ کی نظر سے گزری ہو, جو کہ ہماری یوتھ ہے, لیکن پرانے لوگ تو سب جانتے ہوں. جی بالکل, یوٹیوب پہ ہے یہ گانا, آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں. اس میں آپ کی بات سے معذرت چاہ رہی ہوں, اس میں جو تھے صدیق سمراٹ, بہت بڑے استاد ہیں, ان کی بھی میں شاگرد رہی, شادو مہاراج کی بھی رہی, دہلی گھرانے کی. مگر انہوں نے اتنا خوبصورت انداز سے مجھے سمجھایا وہ, کہ اس کے جو ٹکڑے تھے جو ہم کتھک میں ڈالے انہوں نے, سلیمان کی پکچرائزیشن کا تو جواب ہی نہیں, کیونکہ کتھک میں نے دیکھا کہ سلیمان سے زیادہ خوبصورت کوئی نہیں پکچرائز کر سکا. بالکل صحیح. میرے جتنے گانے کتھک کلاسیکل تھے وہ شاید اسی وجہ سے میں بیوی بن گئی ان کی. تھینک یو سو مچ جناب. آپ لوگوں کو بتاتے چلیں کس طرح سے آپ لوگ پارٹیسپیٹ کر سکتے ہیں. اپنے موبائل کے رائٹ میں جائیے, سنو لکھیے, اسپیس دیجیے, اپنا نام, اپنے شہر کا نام, اور میسج ٹائپ کیجیے, بھیج دیجیے 8881 پر. فیس بک / سنو پاکستان, ہمارے فیس بک کے پیج پہ جائیے, اور میلوڈی ٹائم لائیو اسٹیٹس پر آپ لوگ کر سکتے ہیں کمنٹس, اور شو کا حصہ بن سکتے ہیں. اور آج کی ہماری خاص مہمان جو کہ کلاسیکل موسیقی کی اور کتھک ڈانس کی بےتاج ملکہ ہیں, زری پنہ, وہ ہمارے ساتھ آج لاہور اسٹوڈیو میں موجود ہیں. آپ لوگوں کے کچھ میسیجز کی جانب بھی بڑھتے ہیں جناب. ہمیں جن لوگوں نے جوائن کیا ہے ان میں ٹاپ آن دا لسٹ سر فہرست جناب گلزار علی مری ہیں, اور پسند کر رہے ہیں شو کو, بہت شکریہ. احتشام دلاور ہیں, محمد مزمل اور علی شیخ ہیں. اور اس کے علاوہ جناب ہمیں جوائن کیا ہے غضنفر خان مرال نے, تھینک یو سو مچ. آپ لوگ پسند کر رہے ہیں شو کو. 8881 کے بھی میسیجز کی جانب جناب بڑھیں گے. نایاب خان نے ہمیں میسج کیا ہے, اور نایاب کہہ رہی ہیں شو بہت اچھا جا رہا ہے, ہمیں کلاسیکل موسیقی میں کوئی بھی گانا یا پرفارمنس دیکھے صدیاں بیت گئی. آج تو ہے ہی, چونکہ خود یہ ہیں آج کلاسیکل ڈانس. جی ہاں. اچھا زری, آپ نے تقریباً 50 فلموں میں کام کیا. اب جب آپ اسکرین پہ آپ کا ڈانس آتا تھا تو لوگ کوائنس, آپ اس زمانے میں آپ کو یاد ہے اسکرین پہ یوں پھینکا کرتے تھے, جو کہ ہمیں اس سے نظر آیا کرتے تھے. 2-3 چیزیں ہوتی تھی جی, کہ کوائنس بھی پھینکتے تھے, اور اس کے علاوہ پھولوں کے بڑے بڑے ہار تھے, وہ بھی ہوتے, جو کہ میں اسٹیج پہ بھی جب میں پرفارم کرتی رہی ہوں باہر کے ممالک میں بھی, تو اس وقت بھی یہی تھا کہ سب سے زیادہ جو نظر عقیدت وہ آرٹسٹ کو پیش کرتے تھے, وہ خراج تحسین یہ تھا کہ پھولوں کے ہار پھینکتے تھے. جی ہاں. اچھا جی, ایس سلیمان کی ایک اور فلم تھی 1963 کی, باجی, حفیظ اللہ حسن صاحب کی فلم تھی, اور اس میں ایک بڑا ہسٹورک گانا تھا, ملکہ ترنم نور جہاں اور فریدہ خانم. اس کے بعد کبھی نینوں نے گایا. ایک میرے خیال ہے ہسٹری, اگر ہسٹری لکھی جائے بنے گی بھی نہیں, سلیم اقبال کا یہ گانا تھا, اور اس کے بارے میں بتاؤ. جناب میں یہ بتانا چاہ رہی ہوں, یہ ایک بڑی عجیب سی کہانی کہنا چاہیے اس کو, کہ ہمارے لیے زندگی کا سب سے بڑا چیلنج جو تھا, میں یہ سمجھتی ہوں کہ نہ تو وہ ہندوستان میں یہ بن سکتی, یہ جو پروگرام تھا یہ وہاں بھی نہیں ہو سکتا, یہاں بھی نہیں اب ہو سکتا. ہم اگر جنم بھی لے لیں ایک چیز بن جاتی ہے. ہوا یہ تھا کہ جس وقت یہ حفیظ اللہ حسن نے مجھے بلایا اور کہنے لگے کہ بھائی یہ اس دن میں وہ دن نہیں بھولتی کہ استاد اللہ رکھا خاص طور پہ انڈیا سے آئے, بانوں کے والد, روحی بانوں کے والد, اور جناب وہ آ کے تو انہوں نے جس وقت طبلہ شروع کیا, اور ادھر استاد یہ سمراٹ صدیق سمراٹ. اچھا, یہ استادوں کی بڑی پرابلم ہوتی ہے, آپس میں کہتے ہیں جی میں آگے وہ آگے, یہ ان کی ہوتی ہمارے ہم جاتے. اچھا ہوا کیا کہ جس وقت یہ شروع ہوا کام تو ادھر سلمی اقبال کیا کہنے, کیا زبردست میوزک تھا, اور جو اس کے بعد استاد اللہ رکھا, ذاکر حسین چھوٹے سے تھے جو ساتھ آئے تھے, اب تو خیر ماشاءاللہ بہت بڑی شخصیت ہے, اللہ ان کو زندگی دے, خوش رہیں, دعا ہے میری. مگر ان کے وہ یاد رکھیں کہ ان کے ابا کے طبلے پہ میں ناچی ہوں, یہ میرے لیے بہت بڑا اعزاز ہے اور میری خوش قسمتی ہے جی. اچھا, اس کے بعد پھر یہ ہوا کہ ساتھ ہی فریدہ خانم اور میڈم نور جہاں کہہ رہی تھی کہ جیسے وہ ہے سجن لاگی توری لگن منما. اچھا, وہ کہتی تھی کہ جب اس کا انترا اوپر جائے گا تو میں نے یہاں سے شروع کرنا ہے. اچھا, جو دونوں میں چپ قلش فریدہ خانم نے
और मैडम नूर जहाँ में चप्पलिश, क्योंकि फरीदा जी नीचे बेस उनका बहुत अच्छा था, मैडम को उन्होंने ऊपर बकौल मैडम मैंने तो उत्ते उन्होंने रखे, बिल्कुल, और वो कहती थी मिलने की रहना, वो ऊपर आसमान पे मैडम ने जाके कमाल है, बिल्कुल ऊपर पहुंच गई थी। अच्छा हुआ ये कि जनाब फरीदा खानम कहें कि मैंने तो इस सुर से आगे नहीं जाना, मैडम कहें कि मैंने इस सुर से आगे जाना है, मगर फरीदा खानम वाला जो अंतरा वो मुझे मिलना चाहिए। बड़ी अच्छा, वो अलग झगड़ रही है, जरा सोचिए, तसव्वुर कीजिए, सलीम इकबाल सर पकड़ के बैठे हुए म्यूजिक हॉल में, उधर अल्लाह रखा, उस्ताद अल्लाह रखा, और सिद्दीक सम्राट घुंघरू बांध के कहते चलो भाई चलो जरा तुम बताओ तुम कितने पानी में हो, वो अलग लड़ रहे हैं, ये और एमी मेनवाला, और मैं और एमी मेनवाला। एमी मेनवाला से एक ही उस्ताद के हम शागिर्द हैं, मगर एमी का अम्मी को गुस्सा ज्यादा आ जाता था, कह लिए आज देखते हैं कि आज तुम हो या मैं हूँ, मैंने कहा वो तो खैर वक्त बताएगा। अब हम अलग लड़ रहे हैं, एक जंग पूरी थी जो वो उस फिल्म में और उस गाने में हुई है, मगर वो एक फनपारा। मैं कहती हूँ कि पाकिस्तान में अगर वो कथक के हवाले से किसी को हवाला दें तो ये नहीं कि हम कुछ नहीं है, तो 1 महीना रिहर्सल की थी, मगर मैं ये बताना चाहती हूँ कि वो एक फनपारा है, और इतने बड़े बड़े उस्ताद जो कि अब पैदा नहीं होंगे, ना वो बन सकती है ना वो बनेगी। अच्छा, ये मैं बताता चलूं कि ये जो गाना है ना, जो इसका वीडियो अभी वो भी हम दिखाना चाहेंगे, उसमें ये दोनों डांस कर रही हैं, कथक कर रही हैं, और ये एक मेहंदी की रस्म है जिसमें ये ज़ेबा, फिल्म में ज़ेबा की मेहंदी है, उसमें ये मैडम नूरजहां भी बैठी हुई हैं, उसमें नैयर सुल्ताना तो नहीं थी क्योंकि वो बीमार हैं और ये हो रहा है, उसमें लैला भी बैठी हुई हैं, बहुत सारे लोग हाँ, काफी आर्टिस्ट पहली दफा सुलेमान ने इकट्ठे किए थे, इकट्ठे किए बहुत थे। किए थे, और बहुत अच्छा जी, आपके समातों के लिए सजन लागी तोरी लगन मनमा। Welcome back. You're tuned into the largest FM radio network, Suno FM 89.4 Melody Time. अमीशा और ख्वाजा नजम आपके साथ इस वक्त दोपहर के इन पलों में आपके लिए लेकर आए हैं एक बहुत ही खूबसूरत इजाफा। आज हमारे लाहौर स्टूडियो की रौनक बढ़ाए हुए हमारे साथ हैं जरी पन्ना। और जनाब, आप लोग मैसेजेस के थ्रू और कमेंट्स के थ्रू हमें ज्वाइन किए हुए हैं। अगर आपने अभी अभी ट्यून इन किया है तो आपको बताते चले हाउ टू पार्टिसिपेट इन द शो। अपने मोबाइल के राइट मैसेज में जाइए, सुनो लिखिए, स्पेस दीजिए अपना नाम, अपने शहर का नाम, और आप जरी पन्ना से किसी भी गाने की फरमाइश कर सकते हैं, या फिर आपका कोई पसंदीदा गाना आप चाहते हैं कि हम आपके लिए प्ले करें, वो भी जरी पन्ना की परफॉर्मेंस में, तो हम लोग आपके लिए प्ले कर सकते हैं। 8881 पर आप इसको रवाना कर दीजिए। इसके अलावा Facebook/सुनो पाकिस्तान और मेलोडी टाइम लाइव स्टेटस पर आप लोगों के कमेंट्स आपको शो का हिस्सा बना सकते हैं। हमें कुछ लोगों ने ज्वाइन किया है, उनके नाम साथ साथ शामिल करते हैं ख्वाजा साहब। जी ज़रूर। हमें सलमान जिक्रिया ने ज्वाइन किया है और शो पसंद कर रहे हैं, कह रहे हैं बहुत अरसे के बाद इस तरह का शो देखने को मिला है जिसमें हमें पुराने आर्टिस्ट मिलवा रहे हैं। बिल्कुल, क्रेडिट गोज टू ख्वाजा नजम। अच्छा जी, और इसके अलावा उमर अजमल ने हमें मैसेज किया है और कह रहे हैं वेलकम टू द शो जनी। और इसके अलावा हमें चांदनी ने मैसेज किया है, शो पसंद करिए, बहुत शुक्रिया। और ज़ियाद अहमद ने हमें मैसेज किया है और ज़ियाद कहते हैं कि आपका जो मेलोडी टाइम है और सुरीले, वो क्या है, पुराने गाने सुहाने दोनों का वक्त सेम है। जी बिल्कुल सेम, मंडे ट्यूसडे, ये मंडे को होता है, वो ट्यूसडे को होता है 2 से 4 लाइव। जी, और इसके अलावा हमें फिया परवेज ने ज्वाइन किया है, शो पसंद कर रही हैं फिया, बहुत बहुत शुक्रिया। फेसबुक पर भी हम जाएंगे, लेकिन हम कुछ गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। जरी पन्ना हमारे साथ मौजूद है। अच्छा जी, अब हम आ गए 1969, एक फिल्म अहमद बशीर जो कि हमारी हैं बुशरा हमारी अंसारी उनके वालिद वो डायरेक्टर थे। अच्छा। और उन्होंने एक फ़िल्म बनाई थी नीला पर्वत, इसमें मोहम्मद अली और हुस्ना थे और मौसीकी पिया रंग कादिर की। बहुत खूबसूरत एक नगमा था, रोशन आरा बेगम ने गाया था। अच्छा। जो कि जरी पे पिक्चराइज हुआ था। तो जरी, अब आप इसके बारे में बताइए इस गाने। उफ, मुझे हमेशा इम्तिहान में डाला, मैं इस काबिल हालांकि नहीं हूँ। सच्ची बात है कि इंसान बूढ़ा हो जाता है, इल्म कभी ख़त्म नहीं होता, एक समुंदर है। अहमद बशीर का लतीफ़ा मैं पहले ये सुनाऊंगी कि अहमद बशीर से मैं खौफजदा बड़ी थी। कराची से मैं आई तो मुसरत नज़ीर ने कहा कि अहमद बशीर तुम्हें फिल्मों में लेना चाह रहे हैं, खबरदार तुम उनके करीब ना जाना, वो ईंटें मारते हैं सर पे। मुसरत बहुत मजाकिया थी और इतनी शरारती थी कि मैं आपको बता नहीं सकती। चलते चलते आदमी को परेशान होकर देख रहा होता था कि मुसरत क्या कहती, सीधी निकल जाती थी बिल्कुल बेतनाई से। हाँ। अच्छा, वो जनाब जब मैं लाहौर आई तो जनाब देखा तो अहमद बशीर साहब मुझे नजर आए खाकी कपड़ों में, गिरेबान खुला हुआ,
बाल उनके खड़े हुए और एक सीधी चीज चली आ रही, मैंने कहा आज मेरी खैर नहीं है। अब वो जिधर से आते थे ना, मैं कतरा के उधर से निकल जाती थी। एक दिन पकड़ लिया उन्होंने, कहने लगे तुमने क्या मुसीबत डाली हुई है, क्यों नहीं कर रही हो काम। मैंने कहा जी मुझे कुछ नहीं है एतराज, मगर ये कि मुसर्रत ने कहा था कि आप सर फाड़ देते हैं। यकीन कीजिए मैं सचमुच खौफजदा थी। तो कहने लगे कुड़िए कुड़िए कहते थे, कुड़िए तेरा दिमाग खराब है। मगर क्या कहने, उसमें इल्मियत इतनी थी, इतना सुरताल था, सुरताल इतना। आगा तालिश ने बहुत खूबसूरत काम किया था। और जनाब उसके बाद क्या हुआ, जिस वक्त मैं उनके काम के लिए तैयार हुई, आप यकीन करेंगे कि मैंने कोई रिहर्सल नहीं की थी। वो गाना बहुत मुश्किल गाना था, क्योंकि उसमें कथकली था, भारतनाट्यम था, मणिपुरी था, 5-6 रंग दिए थे। तो कहने लगे, मुझे पंजाबी में कहते, मुझे पंजाबी मेरी ज़रा ख़राब गुलाबी पंजाबी बोलती हूँ, माफ़ी चाहती हूँ। वो जनाब कहने लगे तनु आज़ाद छड़िया। मैंने कोई उस्ताद नहीं रखा था, वो जो कुछ मैंने सीखा हुआ था अपने उस्तादों से, थोड़ी थोड़ी झलकियाँ मैंने दी हैं। हालांकि मैं इस काबिल नहीं हूँ, खुदा करे कि लोगों को ये चीज़ें पसंद आएँ। और दूसरी बात ये कि मैं ये कहना चाह रही हूँ कि इतना सुरताल को समझते, तो मेरी खुशकिस्मती देखिए कि रोशन आरा बेगम इतनी बड़ी उस्ताद, जिनके म्यूज़िक, जिनके सिंगर उस्ताद पिया रंग, बहुत बड़े उस्ताद थे, उनके म्यूज़िक पे मैंने वो रक्स किया। और वो एक फनपारा है, एक सबक है, जो कि कहते हैं ना कथक क्या है, कथक हवा नहीं है, कथक बड़ी खूबसूरत चीज है। कथक में मोहब्बतें, बोल क्या है इसके, बोल क्या थे? पापी पपिया रब बुलाए, कुछ इस तरह का था। पापी पपिया, हाँ पापी पपिया। तो ये मैं बताना चाह रही हूँ कि वो इतने आलीशान वो बनी थी, फिल्म तो थी बहरहाल चली नहीं, क्योंकि नफ्सियाती कोई था उनका, साइकोलॉजिकल। जी आगा तालिश ने बहुत खूबसूरत काम किया था। और मेरी दोस्ती भी वहीं से ज्यादा आगा तालिश से हुई थी। मेरे रूहानी बाप थे, उन्होंने शादी भी उन्होंने खुद बैठ के मेरी शादी कराई थी। और जनाब महर पे लड़ पड़े थे कि हम अपनी लड़की को ले जा रहे हैं। अच्छा। क्योंकि सुल्लू के भी रिश्तेदार खुश नहीं थे, मेरे भी रिश्तेदार खुश नहीं थे, हम दोनों ने एक मोहब्बत की शादी की थी। अच्छा। तो आगा तालिश रूहानी बाप बाकायदा तौर पे आखिरी वक्त तक वो मेरे साथ रहे। बहुत बड़ी शख्सियत थी, और उनके ख़ानदान ने भी मुझे बहुत प्यार दिया, जैसे एक बेटी को देते हैं। बहरहाल जी जो कुछ हुआ, मेरे ख्याल है ये पहले गाना सुनिए, इसके बाद बात करेंगे। जी हाँ, रोशन आरा बेगम की जी के ये नगमा खूबसूरत फिल्म नीला पर्वत आपकी समातों के लिए। वेलकम बैक, मेलोडी टाइम में खुश आमदीद, अमीशा आपके साथ। और मेरे साथ इस वक्त लाहौर स्टूडियो में है ख्वाजा नजम। आप लोग SMS कर रहे हैं हमें 8881 पर, और Facebook/सुनो पाकिस्तान। हमारे मेलोडी टाइम पे आप लोग कर रहे हैं कमेंट्स, और कमेंट्स के थ्रू आप लोग हमारे शो का हिस्सा बन रहे हैं। सो कमेंट्स की जाने भी बढ़ेंगे, उससे पहले आपको बताते चले, इफ यू जस्ट ट्यून इन आवर रेडियो, यू ट्यून इन टू द लार्जेस्ट FM रेडियो नेटवर्क सुनो FM 89.4 जनाब। और दोपहर के इन खूबसूरत लम्हात को मज़ीद खूबसूरत बनाने के लिए हमारे शो का हिस्सा बनी हुई है आज क्लासिकल मौसीकी की और कथक की बेताज मलिका ज़री पन्ना। ज़री, कैसा लग रहा है आपको आज स्टूडियो में? भाई मैं कुछ ख्वाबों की दुनिया में खो गई हूँ। ख्वाजा नजम, मैं तो उनको गुरु कहती हूँ। अच्छा। और मैं कहती हूँ इतनी परफेक्शन, हर आर्टिस्ट के नाखून तक चेक कर लेते हैं एक नज़र में। अब मुझ पे भी झाड़े पड़ चुकी हैं, बाल ठीक करो, कपड़े ठीक करो, क्या है। अब अगला बेचारा थका हारा और डर के मारे नजम के ना घड़ी घड़ी शीशा देखेगा, कंघी करेगा कि कहीं झाड़ फिर ना पड़ जाए। मगर परफेक्ट नजम जैसा के लिए कहा जाता है, ये बहुत शुक्रिया। ये नहीं करता, और मैंने बहुत कुछ सीखा है नजम से, डिसिप्लिन, अंदाज, और ये इंसाइक्लोपीडिया भाई म्यूजिक के, तो मेरा कहती हूँ, मैंने कहा कंप्यूटर फिट किया हुआ है। आप किसी आर्टिस्ट के लिए बात कर लें, ये पूरा शजरा नसब खोल के रखते हैं। चले अब आपका शजरा में बताता हूँ। आपने यहूदी की लड़की में काम किया, आपने बाजी में काम किया, आपने अजरा में काम किया, मौज मेला, बगावत, कुलफाम, इंस्पेक्टर कानून और हवेली। ख्वाजा खुर्शीद अनवर साहब की मौसीकी थी, और नसीम बेगम का फिर इसमें गाना था सैया जा जा रे जा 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 रे जा। बताओ इसके बारे में। मैं इसलिए फ़ख्र करती हूँ कि मुझे ये, वैसे तो मैंने बहुत सारे मुख्तलिफ अंदाज़ों से काम किए, मगर जब क्लासिक का नाम आता है, तौबा में बड़ा अच्छा अंदाज था मेरा। और ये जो थी हवेली, ये आगा तालिश के साथ थी। अच्छा। और इतना खूबसूरत अपना नसीम बेगम ने गाया था। जी जी। उसमें जो उन्होंने मुझे नृत्यकारी सिखाई थी, हमारे जो उस्ताद थे सम्राट, सिद्दीक सम्राट, उनको मैं बहुत सब लोगों की शुक्रगुजार हूँ कि मुझे इस काबिल समझा। और आप लोगों की मैं इसलिए शुक्रगुजार हूँ कि आप आज तक मुझे याद रखते हैं। जब चले जाएंगे तो ठीक है, मगर अभी जिंदा हैं, और आप लोग अपनी यादों में, अपनी मोहब्बतों में मुझे याद रखें।
میں آپ کو ہمیشہ پیار کرتی ہوں, دعا دیتی ہوں, خوش رہیں, مگر میرا یہ گانا ضرور دیکھیے. جی دیکھتے ہیں جی. جناب اس خوبصورت گانے کے ساتھ ہم آپ لوگوں کو اس پروگرام کو آگے لے کر چلنے کے لیے کہیں گے, اور آپ لوگ سن رہے ہیں سن FM 89.4. اس خوبصورت ٹریک کے بعد ہم آتے ہیں واپس, ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک, آپ سن رہے ہیں میلوڈی ٹائم. اتنے خوبصورت لمحات جو دوپہر کے آپ کے لیے ہم نے ایک خوبصورت اضافہ جو لاہور اسٹوڈیو کا ہے ہمارے ساتھ موجود ہے آپ کے لیے, اسپیشلی آپ کے لیے, آپ کی خاص درخواست پر ہم لوگوں نے انہیں مدعو کیا ہے. اور چونکہ آپ لوگ اپنے SMS اور کمنٹس کے تھرو ہمیں بتاتے رہتے ہیں کہ پرانے کون کون سے آرٹسٹ آپ دیکھنا چاہتے ہیں, ملنا چاہتے ہیں ان سے, وہ سنگر ہوں, ایکٹرز ہوں یا کتھک ڈانسرز ہوں, آپ لوگ دیکھنا چاہتے ہیں دوبارہ سے ان لوگوں کو ٹیلی ویژن اسکرینس پر, اور دیکھتے بھی ہیں لیکن ریڈیو اسکرین پر پہلی بار دیکھ رہے ہیں جی, اور ساتھ فیس بک پہ فیس بک سنو پاکستان. جناب ہمارے یوٹیوب کے چینل پہ بھی آپ لوگ ہمارے ان شوز سے محظوظ ہو رہے ہوں گے, اور یہ جو ہماری چیٹ چل رہی ہے, کچھ فن ہے, کچھ مذاق ہے, اور کچھ بہت ہی سیریس قسم کے جو ان کے ساتھ زندگی میں وہ اچھے اچھے انسیڈنٹ ہوئے ہیں وہ بھی ہمارے ساتھ یہ شیئر کر رہی ہیں. اچھا, زندگی کا کوئی ایسا ایک خوبصورت لمحہ جو آپ کو ہمیشہ یاد رہا ہو کہ ہاں یہ میری زندگی میں بتاؤں, زندگی میں کیا ایس سلیمان سے شادی ہونا ان کا سب سے بڑا ایک خوبصورت واقعہ ہے جو کہ بلکہ ان سے پوچھیں گے جی, کیونکہ اس کے بعد یہ پروڈیوسر بن گئی تھی, پھر انہوں نے فلموں میں کام نہیں کیا, اب وہ والی زندگی اب ان کے بارے میں پوچھتے ہیں. آپ کہہ رہے ہیں ہاں میں نے جس وقت شادی کی وہ آخری جو میری فلم تھی جس سے میں نے گھنگرو اتارے وہ نیلا پربت تھی, اور میں نے کہا تھا آج کے بعد بس ختم میری یہ زندگی, یہ سفر ختم. اب دیکھتی ہوں کہ نیا سفر جو زندگی کا شروع ہو رہا ہے کیسا شروع ہو رہا ہے. بہرحال بہت اچھا رہا, ساتھ بھی اچھا رہا, اور میں نے پھر سوچا کہ میں بالکل ہی بس اکتا گئی تھی, مجھے لگتا تھا کنواں ہے اس کے اندر میرا سانس گھٹ رہا تھا. تو پھر سلیمان نے بڑی مہربانی کی, مجھے کہنے لگے کہ تم چیزیں سوچو کیا کرتی ہو. میں نے پھر ڈریسز پہ ان کو بتایا کہ اس طرح کریں, میں کتابیں پڑھ کے بتاتی تھی کہ سنو فلاں کہانی بڑی اچھی ہے, جیسے راحت کاظمی کو میں کھینچ لائی, بابرا شریف کو میں نے کھینچا کیونکہ بھول میں شمی مارا کے ساری وہ انٹروڈکشن تھی بابرا کی, سلو بھائی کی فلم, ہاں سلو کی تھی. اس کے بعد یہ ساری چیزیں چلتی رہی. میں کہانی پڑھ کے نا ایک بہت ہی اہم جو کہانی تھی وہ تھی راشد الخیری کی مہودہ, جو زینت کے نام سے سلیمان نے بنائی, اور میں سمجھتی ہوں کہ ان سے زیادہ خوبصورت فلم, اس کی ایکٹنگ, اس کے گانے, اس کا ساری جو کچھ ہے, ہر چیز کی تعریف جتنی بھی کم ہے جو کی جائے. بہت اچھی فلم تھی زینت. اور ایک صاحب تھے وہ 10ویں محرم کو یا 9ویں محرم کو بھی پڑھتے ہیں سلام, میں نام بھول گئی ہوں, معافی چاہتی ہوں کیونکہ کافی عرصہ, مگر یہ کہ کسی گھر کا یہ بھی چراغ تھا, یہ لفظ تھے, اور وہ بچے کو اس طرح ہاتھ سے ہر ماؤں کے ساتھ ہوئے, اور عورتیں اس فلم کو دیکھ کے, اس سین کو دیکھ کے آپ یقین کریں گی کہ وہ بے ہوش ہو گئی تھی, وہ دیکھ نہیں سکی تھی. اس زینت کے نام سے شبنم پہ بچہ لے کے وہ قبرستان میں بچہ مر جاتا, گھبرائے گی زینب, وہ پیچھے پکچرائز ان پہ ہوا تھا, اور وہ بہت اچھا تھا. فلم میں اور بھی بہت سے سارے گانے اچھے تھے کیونکہ ناشاد صاحب کی میوزک تھا, مجھے بڑی اچھی طرح یاد ہے. اور رفتہ رفتہ وہ میری ہستی کا ساما ہو گئے, مہدی حسن صاحب کا یہ گانا آپ کی سماعتوں کے لیے. You tune into the largest FM radio network Suno FM 89.4 میلوڈی ٹائم میں خوش آمدید. میں ہوں امیشا, میرے ساتھ اس وقت خواجہ نجم اور پاکستان انڈسٹری کا ایک بہت بڑا نام کلاسیکل اور کتھک موسیقی کی ہمارے ساتھ موجود ہیں بے تاج ملکہ زنی پنا, اور گفتگو ہو رہی ہے جناب ان کی کریئر کے حوالے سے, جن جن موویز میں انہوں نے پرفارمنس دی, اور وہ سارے معاملات تو ہم ڈسکس کر ہی رہے ہیں نجم صاحب. تو لیکن یہ ہے کہ میں یہ شادی کے بعد یہ پروڈیوسر بن گئی, کہ پروڈیوسر آپ بنی تھی تو آرگنائزر بہت اچھی تھی آپ, اور چیزوں کو کس طرح سے آپ آرگنائز کرتی تھی, لائک شادی سے پہلے کی لائف اور شادی کے بعد کی لائف, اٹ واز اے ہیوج ڈفرینس. آپ نے ایک طریقے سے آپ ایک کتھک موسیقی میں, کلاسیکل موسیقی میں ایک نام کمایا آپ نے, اور اس کے بعد پھر شادی ہوئی تو پھر ایز اے پروڈیوسر اور آرگنائزر, مطلب 2 ڈفرینٹ پروفیشنز. تو کیسے آپ نے اس کو مینیج کیا؟ یہ ایک پل سرات تھا میرے لیے. یقین کیجئے کہ میں اچانک اتنے شو بزنس سے, کہ جب لاکھوں لوگوں کے سامنے میں پرفارم کرتی تھی, دنیا میں پھری, دنیا میں کام کیا, میں پاکستان کا نام روشن کیا, شکر الحمدللہ. لوگ تو ویسے مطلب ہوتا ہے, مگر خدا نے مجھے اتنی ہمت اور طاقت دی تھی کہ پاکستان کی نمائندگی میں نے بے شمار بادشاہوں اور ملکوں میں جا کے کی. وہ تو چلے اپنی جگہ. اب یہ جو آپ کہہ رہی تھی, میں بتانا یہ چاہ رہی تھی کہ
वो 3 वक्त का खाना तुम बना के ये भिजवाया नहीं, था, 150 हाँ। आदमी होता था। हाँ। और मैं बाकायदा तौर पे बाकायदा खड़े होके मैं अक्सर तो मैं खुद भी खाने चटपटे पका लेती हूँ, कभी आप लोगों को भी और सुनने वालों को भी कहती हूँ खिलाऊंगी। बहुत खाया मैंने। शबनम बता रही थी कि जब हम इंतजार करते थे, क्योंकि बहुत फिल्मों में काम किया शबनम ने इनकी, कहती थी हम 1 बजे का इंतजार करते थे कि आज जनी भाभी क्या भिजवाएंगी खाना, इतना लुत्फ, मतलब वो कोई बाहर से खाना नहीं कोई खाता था, सिर्फ इनके हाथ का पक्का हुआ। और मुझे शौक ये और सुलेमान को था कि पार्टियां दोस्तों को बुलाते थे हम, और इतना बड़ा 100-150 पाई के देग बना के मैं रखती थी सीढ़ी में। अब आप सोचिए कि इतने बड़े, मैं किन किन के नाम लूं, चौधरी एतजार बड़े शौकीन हाँ, वो भी उन्हें बहुत शौक था। मौलाना कौसर नियाजी, एसएफ जफर साहब, बदशान खटक, किश्वर नाहीद, मुनीजा हाशमी, ये लोग सारे। और ताहिरा सैयद और उनकी अम्मी जी, उनके बारे में बताइए ना, कैसे लेके आई फिल्म में ताहिरा को जी। यहाँ तक तो मैं ये खाने तक मैं दूध मतलब भेजती रही, ये तो एक अलग मेरा जिम्मेदारी थी। सही। मगर ताहिरा सैयद का मैं एक और वाकया बता दूं कि मैं जब कराची से आई तो एक दिन बीबी मेरे लिए तो काबिल एहतराम है, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, वो मेरे घर ले आई ताहिरा को, कहने लगी पन्ना तुमने ताहिरा को सिखाना है डांस। जब मैं बड़ी परेशान, मैंने कहा एक तो बीबी इतना बड़ा नाम, और मैं भी नई आई थी, कोई इतना, उन्होंने सितार भी सिखाई थी जी। मैंने कहा ताहिरा को, मैंने कहा ताहिरा बीबी छोटी सी थी, अभी खत्म की थी पढ़ाई, तो मैंने कहा ताहिरा जरा चल के तो दिखाओ। अब ये जो चली है ना, तो मैं कहती पूरी जमीन हिल गई। इतने लंबे पैरों तक बाल थे ताहिरा साहब, आज की लड़कियों की भी चाल की में बड़ी तकलीफ होती है मुझे जब मैं देखती हूँ। हमारे उस्ताद जो थे ना, वो कहते थे जिसकी चाल अच्छी है वो डांसर है, जाएगी। इंटरेस्टिंग। हमारे उस्ताद ये करते। अब जो मैंने देखा ताहिरा को, मैं कहा बीबी, उनके पैरों में गिर गई मैं कहा बीबी जान, मैंने कहा मैं इसको नहीं सिखा सकती, ये मुझे बिल्कुल भुला देगी, इसको आप कुछ और सिखा दें, डांस नहीं सिखा सकती। ये तो चले हो गया, एक वाकया था। अच्छा। उसके बाद दूसरी मुलाकात जब हुई, ये जो एक गाना बड़ा मशहूर आपने सुना, ये महफिल जो आज सजी है, मोहब्बत का गाना था ये, और जनाब कमाल का ये गाना बना, और बीबी पुखराज तैयार नहीं हो रही थी कि ताहिरा, सवाल ही पैदा नहीं होता कि स्टूडियो आए। अब हम बड़े परेशान, बड़े भाईजान ने फिर जब कहा तो बीबी पुखराज मान गई। हमसाए भी तो थे ना आप लोग संतोष साहब के घर के जी, बाकायदा तौर पे उनसे रिश्तेदारी थी, बाकायदा उनके वालिद जो थे वो संतोष भाई के, सुलेमान के वालिद के भाई बने हुए। अच्छा अच्छा। शबीर शाह जी। अच्छा। आज तक वो रिश्ता कायम है। हाँ, वो रिश्ता आज तक चल रहा है। वो लोग जब भी मिलते हैं, अल्लाह उनको जिंदगी दे, हमेशा बहुत प्यार, बड़े एहतराम से मिलते। आज के जमाने में मोहब्बतों की जरा थोड़ी, मगर इस फिल्म में मोहब्बत वाकई एक रंग लाई, और ये गाना जो था, ये महफिल जो आज सजी है, बहुत खूबसूरत ट्रैक है ये। और इसमें इस गाने में ना एक गुरूर भी है, एक तकब्बुर भी है, और जिसे कहते हैं ना कि एक अदा भी है। इससे अदा मतलब ये आजकल की अगर यूथ भी सुनेगी तो दे विल एंजॉय, और आप अपने आप के साथ भी इसको एसोसिएट कर सकते हैं इस गाने को। जी बिल्कुल। सो चलिए चलकर सुनते हैं ये महफिल जो आज सजी है। इस महफिल में है कोई हमसा हो तो सामने आए। ट्यून इन किया है आपने लार्जेस्ट एफएम रेडियो नेटवर्क सुन एफएम 89.4। मुझे कहते हैं आरजे हमेशा, और मेरे साथ इस वक्त लाहौर स्टूडियो में मौजूद हैं ख्वाजा नजमुल हसन। और खालिद साहब, कैसा लग रहा है आज गोल्डन जुबली पर आपको मेलोडी टाइम? मुझे हमें तो वक्त का पता ही नहीं लगा। बिल्कुल सही लगता है कि कल ही की बात हो, कल यहीं पे अमार और वो बैठे हुए थे, और वो गाना इतना पॉपुलर उनका हो गया। आरिफ आए, बहुत सारे लोग, देखें अब तक कितने लोग आ चुके। 45वां अगर प्रोग्राम है 50 के करीब, तो कुछ ना कुछ तो मेरे ख्याल पसंद हुआ होगा तो लोगों ने। बिल्कुल जनाब। आप लोग, मैं बल्कि बताती चलूं कि किस तरह से पार्टिसिपेट कर सकते हैं। Facebook/सुनो पाकिस्तान, और आप लोग मेलोडी टाइम पे लाइव स्टेटस पर कर सकते हैं, कमेंट्स और शो का हिस्सा बन सकते हैं। इसके साथ ही साथ जनाब आप लोग हमें Facebook पर लाइव देख भी सकते हैं, और 8881 पर मैसेज करने का प्रोसेस कुछ इस तरह से है कि आप अपने मोबाइल के राइट मैसेज में जाइए, सुनो लिखिए, स्पेस दीजिए, अपना नाम, अपने शहर का नाम, और मैसेज टाइप कीजिए, भेज दीजिए 8881 पर। जनी पन्ना इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। जनाब कथक और क्लासिकल मौसीकी में इनका बहुत बड़ा नाम रहा, पाकिस्तान इंडस्ट्री को इन्होंने बहुत ज़्यादा जो क्लासिकल और कथक मौसीकी के जिसे कहते हैं ना कि बरकरार रखा एक रिवायत को। सो ये
बिल्कुल उस रिवायत को बरकरार रखा है इन्होंने. जनाब आप लोग मैसेजेस भी कर रहे हैं और कमेंट्स भी कर रहे हैं. उसने इब्राश ने हमें ज्वाइन किया हमारे फेसबुक के पेज पर. गजनफर मराल हैं, बहुत शुक्रिया. काफ़ी कमेंट्स हैं मोहम्मद मुजम्मिल के. हमदुल्लाह मलाखिल भी सुन रहे हैं, बहुत शुक्रिया मलाखिल आपका. और इसके अलावा जनाब हमें आयाज खान ने ज्वाइन किया है. मोहम्मद शम्स अब्बासी हैं, हमजा इखलाक हैं, एहतशाम दिलावर बहुत शुक्रिया. अमजद महमूद बहुत शुक्रिया आपके भी कमेंट्स का. और शो पसंद कर रहे हैं खालिद मुल्तानी, थैंक यू सो मच आपका. SMS का बहुत शुक्रिया. जुबैर ने हमें मैसेज किया और जुबैर कह रहे हैं रफ्ता रफ्ता वो मेरी हस्ती का सामा हो गया. ये भी बड़ा एक खूबसूरत सा ट्रैक था. अच्छा हम वही पुराने गाने जो हैं जिन पे खास तौर पे ज़नी पन्ना ने परफॉर्मेंस दी है, वो भी और जो इन्होंने प्रोड्यूस की फिल्में जो प्रोड्यूस की हैं वो आप लोगों को सुना रहे हैं वो वाले गाने. सो हम गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और कुछ मजीद गुफ्तगू करते हैं. अब हम देखें चलते हैं जी 2 फिल्में. एक तो तलाक फिल्म थी, बहुत अच्छी चली. शबनम इसमें थी और शाहिद भी थे और उसके साथ संतोष कुमार भी थे. अच्छा. कुछ बताएं जरा तलाक फिल्म के बारे में. देखिए तलाक सुलेमान ने जितनी भी फिल्में बनाई उसमें कोई ना कोई हमने मैसेज दिया है. सही. अब तलाक का देखिए कितना नुकसान होता है कि बच्चे घर खत्म हो जाता है, तबाही आ जाती है, उसके बाद औरत दरबदर हो जाती है. 3 लफ्ज ही होते हैं और एक कागज के टुकड़े पे लिखे जाते हैं हमारी किस्मत को, और वो वहीं के वहीं वो किसी निस्ते नाबूद हो जाता है सब कुछ. जी बिल्कुल. तो तलाक में ये था कि एक तो सब्जेक्ट बड़ा खूबसूरत था, बहुत अच्छा. और दूसरा ये कि मैं चाहती ये थी क्योंकि हर दफा हम एक नया मौजू ढूंढते थे. सुलेमान बड़ी स्ट्रगल करते थे और महीनों कहानी पे बैठते थे आगा हसन इम्तिसाल के साथ, म्यूजिक के साथ, सब चीजों को सेट साथ साथ करते चले जाते थे. तो जिस वक्त तलाक बनी तो तलाक पे इंशा जी उठो अब कुछ करो बड़ा खूबसूरत, बहुत ज्यादा. आज भी पॉपुलर. 76 की ये बात है जब शबनम ने ये फिल्म की थी. जी शबनम थी. शबनम पे ये पिक्चराइज हुआ था. और ये जो गाना ये तो खैर अपनी जगह है, हैसियत रखता है. इसके बोल क्या थे? कदमों में तेरे जीना मरना. अब और हमें कहीं जाना क्या कदमों में तेरे. अच्छा बात हुआ क्या कि जिस वक्त ये फिल्म बनी अब हमारे लिए मुश्किल थी. इंशा साहब नाराज हो गए, कहने लगे ये धुन और ये जो है सारा कुछ ये मेरा सारा है तो ये हो ही नहीं सकता कि ये आप उसको पिक्चराइज करें या उस पर गाना लें. अच्छा. बड़े हाथ पैर जोड़े, बड़े भाईजान संतोष भाई का फोन गया, सुलेमान जाके सब कुछ बाकायदा समझाया कि जी हम इसमें एक पैगाम देना चाह रहे हैं, आप हमारा साथ दें. और आप तो पॉपुलर हो चुके, हमें भी हो जाने दो थोड़ा सा. मैं भी चली गई थी, मैंने कहा इंशा जी उठो पूछ करो. अच्छा. तो बेचारे वो बड़े हंसे, कहने लगे अच्छा चलो ठीक है हम कुछ नहीं करते मगर ठीक है आपका कहना मान लिया. उनकी बड़ी हम शुक्रगुजार हैं कि उन्होंने इजाजत दी. और फिर ये गाना इतना खूबसूरत ये गाना था, बहुत हुआ. शबनम ने बड़ा खूबसूरत. शबनम एक कितनी लाजवाब आर्टिस्ट है, एक हीरा. हमारे यहाँ मैं कहती हूँ कि हमारे यहाँ बहुत बड़े बड़े हीरे हैं. सभी खानम ले लें, नैयर ले लें, जेबा बेगम ले लें, सब हैं. मगर जहाँ आता है एक बड़ी खूबसूरत सी घरेलू लड़की, जेबा के बाद अगर अच्छी लगी तो शबनम. तो चलिए चलकर सुनते हैं जनाब ये खूबसूरत सा ट्रैक. फिल्म है तलाक और गाना है कदमों में तेरे जीना मरना. Welcome back. You're tuning to the largest FM radio network, Suno FM 89.4, Facebook/Suno Pakistan. आप ना सिर्फ हमें सुन सकते हैं बल्कि अभी देख भी सकते हैं. और इस लाइव सेशन में हमारे साथ मौजूद हैं क्लासिकल कथक मौसीकी की एक बेताज मलिका जिनका नाम किसी तारुफ का मोहताज नहीं, ज़री पन्ना. हम एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं ज़री. आपको बहुत ही अच्छा लग रहा है आपसे गुफ्तगू करना और आपकी ज़िंदगी की जहाँ से शुरुआत हुई और फिर जब आप प्रोड्यूसर बन गई और जिस तरह से आपने एक मैसेज के साथ अपने शौहर हिदायतकार थे के साथ, वो डायरेक्टर थे, ये प्रोड्यूसर. बिल्कुल सही. और इख्तलाफात हो जाते थे. हाँ वो प्रोड्यूसर की और डायरेक्शन में हो जाता है प्रोडक्शन में. तलाक में बल्कि ये हुआ था कि शाहिद बहुत बड़ा आर्टिस्ट और हमारे वैसे भी अजीज भी हैं वो. और मैं समझती हूँ कि शाहिद के एक्सप्रेशन, शाहिद का अंदाज, सुलेमान की एक बड़ी एक बात थी कि जब भी शाहिद आते थे ना लापरवाह बिल्कुल खलंडरा लड़का था. अच्छा. तो जब आते थे तो उन्होंने एक बाकायदा हेयर कटर रखा हुआ था वो बालों वालों के लिए. जैसे वो दाखिल होते थे कहते थे पहले इसके बाल काटो. बाल कटते थे शाहिद के. सुनो भैया मत करें, सुनो भैया. और इतना प्यारा बच्चा, अल्लाह उसको जिंदगी दे जहाँ बहुत ही अच्छा काम, बहुत बड़ा आर्टिस्ट था. अब क्या हुआ, एक गाना था उसमें नजमा के साथ. अच्छा. तो इतना जोशीला ये लड़का था कि
तलाक का ही गाना था और जनाब वो नाचते नाचते वो आती है, कुछ कहती है, क्या करती है, तो ये गला पकड़ लेते हैं। अच्छा। आप यकीन करेंगी कि इतना जोश में आया, उसको बेहोश हो गई वो बेचारी। अच्छा। गला दबा दिया। Oh my God। सब लोगों ने जाके छुड़ाया तो बेहोश पड़ी हुई थी। तो क्या किया शाहिद? भाईजान मुझे तो कुछ पता नहीं क्या हुआ, गाने में हमें पता नहीं कहाँ से कहाँ पहुँचा दिया। अच्छा जी, बात हो रही आज और कल की, जिसमें आपका मैसेज जहेज के लिए। मैं आजकल मैं आपको बताऊं, लाखों लड़कियां हैं जिनके बाल सफेद हो गए, जो चांदी चौखट पे बैठी हुई इंतजार कर रही है, बालों में चांदी उतर आई और कोई घर अभी हो, तक रिश्ते नहीं हुए, उनका भी कोई घर हो, उनके भी कोई बच्चे हों, उनके लिए भी कोई शौहर जिसका वो इंतजार करे, एक अच्छा जन्म दे बच्चों को, और उसके बाद मुआशरे में उनका बहुत पढ़ी लिखी लड़कियां भी सिर्फ जहेज की वजह से बैठी हैं, और आज भी ये हमारे पाकिस्तान में है। यकीन कीजिए, वैसे कहना तो नहीं चाहिए, मगर मैं ये बताऊं कि ये जहेज की बीमारी आज की नहीं है, ये बहुत पुरानी है और बड़ा जुल्म कर रहे हैं। ये ना दें भाई, मतलब ये कि जहेज भी लाके आपके घर में इतना सारा फर्नीचर पड़ा हुआ है और आप और लाके लाद देंगे, ये जुल्म है। और ये आज भी बहुत बड़ा अलमिया है, बहुत बड़ा अलमिया है। ऐसी बच्चियां, मैं खुद बता रही हूँ, मैं खुद बेटी वाली हूँ, मगर हमारा रहा ये कि मैंने अपने बच्चों को शादी की, मैं कहा भाई हमें जहेज नहीं चाहिए, सही, आप अलग हो जाएंगे। हमने खुद यही किया, हमने भी यही किया, दोनों बेटों की सवाल ही पैदा नहीं होता, हम दोनों ने डिसाइड किया। ये सबको सोचना चाहिए, ये अपनी सोच बदलें, नहीं तो ये कि बेशुमार बच्चियां कोई मर जाएंगी, कोई बीमार हो जाएंगी, कोई पागल हो जाएंगी। आप देखिए मुआशरे में हमारे कितना जुल्म हो रहा है, बहुत दुख है मुझे। मगर मैं ये कहती हूँ कि ये जहेज की जो बीमारी है बहुत बुरी है। जरी मैं बताऊं, ये 1976 में मैं लाहौर सेंटर पे था, ये गाना वहाँ पे उन्होंने परमिशन ली आके, एस सुलेमान साहब ने, शबनम साथ आई थी, ये गाना बकायदा कैमरे ऑन थे और वो खड़ी होकर सेट पे गा रही थी, दुनिया वालों जहेज की लानत आज भी है, क्या कल भी रहेगी। मैडम नूरजहां ने गाया था, और फिर उसके बाद शबनम मुख्तलिफ पोर्शन रेडियो पे जाके उसने यही पोर्शन किया, एक पोर्शन उसने टेलीविजन में किया, एक वापडा ऑडिटोरियम के हॉल में किया लोगों को। तो अब देखिए उसमें इतनी वैरायटी थी इस गाने की, मेरे ख्याल ये गाना जरूर सुनवाया जाए। दुनिया वालों जहेज की लानत आज भी है, क्या कल भी रहेगी। और उन्हें कहिए कि भाई ये जहेज को बिल्कुल समझ ले कि ये बेकार चीज है, जिंदगी बहुत खूबसूरत है, मोहब्बत करें और अपनी बच्चियों को बगैर जहेज के भेजें, हिम्मत तो करें, एक तो अगर हिम्मत करे तो इंशाल्लाह सब चल पड़ेंगे। बिल्कुल। तो चलिए चलकर सुनते हैं जहेज के ऊपर एक बहुत ही खूबसूरत सा मैसेज जो कि इस गाने की सूरत में है। एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं मेलोडी टाइम में, मुझे कहते हैं आरजे हमेशा, मेरे साथ ख्वाजा नजमुल हसन लाहौर स्टूडियो में मौजूद हैं, और जनाब आज हमारे स्टूडियो की रौनकें बहाल किए हुए जरी पन्ना हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत अच्छा लग रहा है जनाब, और वो पुरानी सारी मेमोरीज आपकी तो रिफ्रेश हो रही है। अच्छी डिटेल इन्होंने बताई, एज प्रोड्यूसर भी, एज कथक डांसर भी, और एज आजकल जो ये कर रही है अलहमरा में सिखा रही हैं लोगों को। अच्छा, उस हवाले से भी खालिद साहब हम पूछेंगे कि आजकल ये क्या कर रही है, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताती चलूं कि आप लोग एसएमएस कर सकते हैं अपने मोबाइल के राइट मैसेज में जाइए, सुनो लिखिए, स्पेस दीजिए अपना नाम, अपने शहर का नाम, और मैसेज टाइप कीजिए, भेज दीजिए 8881 पर। मैसेज में आप कोई भी खूबसूरत सी बात, कोई मैसेज, कोई प्यार भरा पैगाम जरी पन्ना को अगर भेजना चाहते हैं तो 8881 पर भेज सकते हैं। इसके अलावा Facebook/सुनो पाकिस्तान और मेलोडी टाइम लाइव स्टेटस पर आप लोग कर सकते हैं कमेंट्स, और आपके कमेंट्स आपको शो का हिस्सा बना सकते हैं। अभी कुछ ख्वाजा साहब कमेंट्स को भी शामिल करते चलें, क्या ख्याल है आपका? जी जरूर कीजिए, मेरे ख्याल है आज इतना इम्पोर्टेंट प्रोग्राम है, हम गोल्डन जुबली की तरफ गामजन हैं जी, और मैसेजेस में भी काफी अप्रिशिएट किया जा रहा है, गोल्डन जुबली पे मुबारकबाद दी जा रही है। मैसेजेस में जनाब कराची किंग ने हमें ज्वाइन किया है, नाम भी देखे माशाल्लाह, और इसके अलावा हमें रोजी रिजवान ने ज्वाइन किया है, कांग्रेट्स कह रही हैं ऑन द गोल्डन जुबली, और मुलाखिल ने भी हमें मुबारकबाद पेश की हमारी गोल्डन जुबली पर। फजल काकर, एक बार फिर आपका बहुत बहुत शुक्रिया। रिजवान मलिक ने हमें ज्वाइन किया है और शो पसंद कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया, कहते हैं पहली बार ट्यून इन किया है और पहली बार में ही बहुत अच्छा लग रहा है आपका शो। आपके शो की टाइमिंग क्या है? हमारे शो की टाइमिंग जनाब 2 बजे से 4 बजे तक मेलोडी टाइम होता है, हर पीर और मंगल, बल्कि पीर मेलोडी टाइम और मंगल को जी गीत पुराने गाने सुहाने। सो जनाब आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप लोग हमें इसी तरह मैसेजेस करते रहिए, मजीद गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं और मेरे हुजूर पे बात करते हैं। मेरे हुजूर फिल्म का नाम है जी, 1977 की, एस सुलेमान डायरेक्टर थे जी, और जरी पन्ना उसकी प्रोड्यूसर थी। अच्छा, खाना इसमें भी शबनम थी और शाहिद थे, और ये एक शायर की कहानी थी, बहुत ही हसीन, गाने बहुत अच्छे थे अशरफ के, और एक गाना तो बहुत ही अच्छा, मैं जरा बताता चलूं
کہ اس میں شبنم جو کمپوزیشن تھی, ہماری سانسوں میں آج تک وہ ہینا کی خوشبو, مہک پہ جو نا وہ سم ستار کا جو چھالے کا, ذرا بتائیے. وجہ یہ تھی کہ سارے گانے بڑے خوبصورت تھے, مگر جس وقت یہ جو گانا تھا یہ آپ سمجھے کلاسک گانا تھا. جی کلاسک, کیونکہ جس وقت میوزک ڈائریکٹر نے یہ بنایا نا, وہ سر تال کو سمجھنے والے لوگ تھے. اور میرا یہ کہنا تھا کہ جیسے ہمارے سانسوں میں سانس کی آج تک وہ ہینا کی خوشبو مہک رہی, مہک, اور یا چھنک رہی ہے, تو چھنک پہ چھنک ہلکی سے ایک دم وہ لہجے میں آنی چاہیے. اور شبنم نے ایکسپریشن سے دیا سر کا, مہک رہی ہے. اس میں جیسے وہ پتہ نہیں پھولوں کی ڈالی لچک رہی ہے, اس میں ہم چاہتے تھے کہ ردم اور سم آئے. صحیح, وہ گانا پتہ نہیں کیا سے کیا بن گیا. میں یہ انڈیا بھی میں بہت دفعہ گئی, ان کا پسندیدہ گانا تھا. ششی کپور, بی آر چوپڑا صاحب وغیرہ تھے, ان کا اتنا زیادہ یہ پسندیدہ گانا تھا کہ انہوں نے تو سلیمان کی 2 فلمیں بھی بنا لی, ابھیمان اور باغبان چوپڑا صاحب نے, اور انتظار اور اپنا وہ تھی انسانیت. اتنا بڑا سبجیکٹ تھا کہ ماں باپ جب بوڑھے ہو جاتے ہیں تو 10 بچوں سے سنبھال لیتے ہیں, اور 2 بچے مطلب 2 ماں باپ جو ہیں وہ 10 بچوں کو سنبھال نہیں پاتے. بالکل صحیح. یہ آج کی ہمارا بہت بڑا المیہ ہے. مگر یہ جو گانا ہے یہ اتنا شاعرانہ کہ دنیا میرا خیال ہے جو سن رہی ہیں وہ بھی کھو جائیں گے اس گانے میں, اور ہم تو کھوئے ہوئے تھے اور کھوئے ہوئے رہیں گے. چلیے ہم سب مل کے. اچھا سنیں, میں آپ کو اس کو آگے بڑھاتا ہوں. 81 میں میں نے جب پروگرام ترنم کیا تو میڈم نور جہاں نے کہا کہ یہ گانا مجھے بڑا اچھا لگتا ہے نجم, اس کو ہم کریں دوبارہ. ایم اشرف صاحب کو دوبارہ بلایا گیا, ریکارڈ ہوا. میں نے کہا جی شبنم نے, میڈم جب ہم ٹیک کرنے لگے نا, میں نے کہا شبنم نے اسے بڑا اچھا سر سے وہ دکھایا تھا فلم اس پہ سم. اچھا اب وہ بڑی اچھی اس کی ستار کی جھالیں ہیں اور اس کے اوپر سم ہے. تو میڈم کہتی وہ تو خیر ایکٹریس ہے, میں سنگر بھی نہ لے گی ہے. تو میں آپ دیکھیے کہ میں اپنے انداز سے کروں گی. جب وہ آیا نا ہینا کی خوشبو, میں یہ کیا میڈم نے ہاتھ سے کیا, وہ کمال ہو گیا. میرے خیال ہے آپ یہ دیکھیں گے تو آپ کو بہت اچھا لگے گا. بالکل جناب, اور آئیے چل کر جو دیکھنے والے ہیں وہ دیکھیں اور جو سننے والے ہیں وہ سنیں. ہماری سانسوں میں آج تک وہ ہینا کی خوشبو مہک رہی ہے. جی جناب, ویلکم بیک میلوڈی ٹائم میں. آپ سن رہے ہیں ہماری آج کی خوبصورت مہمان جو کہ کلاسیکل اور کتھک موسیقی میں ایک بہت بڑا نام ہے, زنی پنا. اور لاہور اسٹوڈیو میں آج چونکہ خواجہ نجم بھی موجود ہیں, اور یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وہ ایک آرٹسٹ ہو اور آرٹسٹ کے پورے کا پورا شجرہ نسل جو ہے وہ خواجہ نجم کے پاس نہ ہو. اچھا, ان کے کریئر سے لے کر جب انہوں نے شروع کیا بقول آپ کے کہ 6 سال کی عمر سے شروع کیا, آپ کہاں سے شروع ہوئے اور کہاں ماشاءاللہ اب پروگرام چونکہ اختتام کی جانب گامزن ہے, سو ہم پروگرام کو بھی آگے بڑھاتے ہیں. اور آپ پیرنٹس سے یہ پوچھتے ہیں کہ آج کل یہ کیا کر رہی ہیں, آج کل کون سی ہیٹ آپ نے پہنی ہوئی؟ بالکل جناب, میں 3-4 چیزیں میں نے مختلف انداز سے کی ہیں. پہلے تو میں نے پاکستان نیشنل کونسل آف آرٹس میں کچھ لوگوں کو سکھایا 10 سال. اچھا, اس کے بعد پھر میں شوکت خانم کے لیے بے حد بالکل میں ان کے میں کہتی ہوں پیروں میں بیٹھنے کینسر کے بچوں کے لیے میں خدمت کرتی ہوں. 20 سال سے کر رہی ہوں. ان کے لیے ڈرامے بنائے ہیں میں نے, ان بچوں کے لیے ماشاءاللہ جتنی میں خدمت کر سکتی تھی. یہ انسانی ناطہ ہے. یہ انسانی ناطہ اس لیے کہا جا رہا ہے کہ ہم بچوں کو بیمار دیکھ کے, تو بہت سے لوگوں کو میں نے دیکھا اس بچے کو تو کینسر ہے, وہ کیوں نہیں سمجھتے کہ کینسر کو لگنے والی چیز نہیں ہے. میں ان 20 بچوں کے بیچ میں بیٹھتی تھی, اپنے ہاتھ سے ان کو حلوے کھلاتی تھی پکا کے. تو آپ ان سے نفرت نہ کریں, ان سے محبتیں کریں. وہ محبتوں کے لیے ہیں. اور اتنے وہ مظلوم بچے ہیں, کسی کی ٹانگ کٹی ہوئی ہے, کسی کا ہاتھ, کسی کے آنکھ میں کینسر, سال کے بچوں کو کینسر ہے. خدارا محبت کرنا سیکھیں, نفرت نہ کریں, کیونکہ اللہ نہ کرے کہ کسی کو یہ تکلیف آئے. تو بہرحال یہ میں کام کر رہی تھی, مگر میں الحمرہ والوں کی میں بے حد مطلب شکر گزار ہوں کہ انہوں نے مجھے اس قابل سمجھا کہ میں پچھلے کافی عرصے سے ان کے لیے کام کر رہی ہوں. زلفی ہیں وہاں, اور منیزہ ہاشمی ہیں, کافی لوگ ہیں جنہوں نے مجھے, اور وہاں کے جتنے لوگ ہیں وہ اتنے مجھے احترام دیتے ہیں کہ میں سمجھتی ہوں میں اپنے گھر میں آگے میں اپنے رشتہ داروں کے پاس آ گئی ہوں. میں کتھک پہ بھی کر رہی ہوں, یوگا بھی سکھاتی ہوں. میں حضرت امیر خسرو پہ میں زیادہ کوشش کرتی ہوں. اور اب میں یہ جو کوشش کر رہی ہوں, ایک مولانا روم کی ایک چیز تھی, اور وہ میں نے کتاب پڑھی تھی اردو میں, وہ تھی اپنا محبت کے 40 اصول.
صحیح. اور پتہ نہیں بہرحال ان 40 اصولوں میں سے ایک بتائیے ہمیں بھی. بتا رہی ہوں. اس میں یہ تھا کہ محبت کریں, نفرت نہ کریں, اچھا. دنیا کے کام آئیں, یہ سب چیزیں یہی رہ کتنی جائیں اچھی گی. بات ہے. میں تو یہ چاہتی ہوں. اب مولانا روم کا تھا وہ قصہ کہ یہ جو صوفی رقص ہے, رقص درویش, میں نے بہت دفعہ کیا. میں نے چائنا میں بھی جا کے گروپ بھی کیا ہے, یہ آپ یاد رکھیے گا, میں نے بہت خدمت کی ہے. اس کے بعد یہاں جب کیا میں نے, تو میں نے سوچا کہ اس کو ہم بڑے خوبصورت انداز سے, کیونکہ میں نے پڑھا تھا کہ شمس تبریز نے ایک درخت کے چاروں طرف چکر کاٹنا شروع کیا تھا, اور لوگ ان کے ساتھ ساتھ چکر کاٹتے گئے, بنتے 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 یہ رقص درویش پہ آ کے ترکی کا ٹرکش یہ بنا سارا. میں ان سے بڑی متاثر ہوں, اور میں ایک اپنی ہسٹری میں, اپنی یادوں میں کتاب کوشش کر رہی ہوں لکھنے کی, جو بڑی الف لیلا کی کہانی ہوگی میرے لیے. اچھا. آپ بھی یاد رکھیے گا, میرا آپ کے لیے پیغام ہے کہ اگر میں زندہ رہی اور چلی گئی, مگر کتاب ضرور پڑھیے گا. میں کیونکہ آپ ہی لوگ میری حوصلہ افزائی کر رہے ہیں, میں آپ کی شکر گزار ہوں. اس کا نام میں نے رکھا میر اقسم. میر اقسم, کوئی پنا کوئی زرین کچھ نہیں ہے. اس میں زندگی کے جو گرم سرد حالات ہیں, جو دکھ ہیں, جو خوشیاں ہیں, وہ سب میں نے بانٹ لی ہیں اور آپ کے ساتھ میں شیئر کر رہی ہوں. اور اللہ آپ کو خوش رکھے, میں دعائیں دیتی رہوں گی. اچھا جی, اینڈ میں کیا سنانا آپ چاہیں گی اپنے ناظرین کو, اب لسنرز کو کیا چاہیں گی؟ خواجہ نجم اور بچے, میں دکھوں سے بھری ہوئی تو ہے زندگی. یہ ہر وقت ہم لوگ چہرے پہ ایک مسکراہٹ ہوتی ہے, مگر اندر بہت زخمی ہوتا ہے. تو بس یہ آرٹسٹ کی خاص پہچان ہے, اور آرٹسٹ کو آرٹسٹ بناتا ہے یہ دکھ اور یہ روگ. سلیمان میرے بہت ہی قریب اور میری زندگی کا ایک حصہ, میرے لیے بہت بڑا سایہ تھے. چلے گئے, بہرحال سب نے چلے جانا ہے. ایک گانا ہے اور میں وہ چاہتی ہوں کہ جو ان کو بھی پسند تھا اور مجھے بھی بہت پسند ہے وہ گانا. خواجہ نجم کو تو سب کچھ پسند ہے. میں بتاؤں, اچھا آپ کو کیسے پتا کون سا گانا ہے؟ رنجشی صحیح. اوہ مائی گاڈ, سارا دن وہ گانا لگا ہوتا تھا اور سلو بھائی سنتے تھے. جی, فراز کی غزل ہے, بہت خوبصورت. اور ایک ہے قدموں میں تیرے, مگر جناب یہ جو ہے اس کا تو جواب نہیں. سن لو, آخری دنوں میں بھی میں اور ہم دونوں ڈوئٹ گاتے تھے. وہ فون پہ مجھے سناتے تھے, تھوڑے ٹوٹے پھوٹے, کیونکہ بہت بیمار تھے. اچھا. اور میں ان کو سناتی تھی کہ رنجش صحیح, میں کہتی تھی بیماری سے اٹھ کے آ جاؤ ہاسپٹل سے, دل ہی دکھانے کے لیے آپ پھر سے مجھے چھوڑ کے جانے کے لیے. کال کرتے تھے اسے, کہو آئے اور میرے ناخون کاٹے پیروں. اتنا پیار تھا, میرا فرض تھا, میری محبت تھی. میرے بچے ہیں, بہت اچھے بچے ہیں, اللہ سب کو ماشاءاللہ. ماشاءاللہ کتنے بچے ہیں میرے؟ جی 2 بیٹے ہیں. اچھا. مگر ماشاءاللہ پوتے سب خوشیاں ہیں. اب چہرے دیکھوں میں, سلیمان کی بڑی خواہش تھی کہ اپنے پوتے کا چہرہ دیکھوں, مگر وقت نے اجازت نہیں دی. موت بالکل بہرحال برحق ہے اور بڑا دکھ ہے, مگر کوئی بات نہیں, یہ دنیا میں سلسلے چل رہے ہیں. تھینک یو سو مچ فار کمنگ ہیئر. یاد رکھیے زندگی موت ساتھ ساتھ چل رہی ہے, بالکل صحیح. نیکی اور بدی بھی ساتھ چل رہی ہے. کوشش کریں دن میں ایک نیکی ضرور کر لیں, تاکہ اللہ رحم و کرم کرے اور دنیا بڑی پرسکون ہو جائے, جو کہ دکھوں سے بھری ہوئی ہے. میں یہ دعا کرتی ہوں کہ یا اللہ سب سکھی رہیں, یہ چمن ایک پورے گلدستے بن جائے محبتوں کے, اور یہ نفرتیں اور یہ کدورتیں اور قتل و غارت, یا اللہ دعا کرتی ہوں کہ سب ختم ہو جائے. اسی خوبصورت پیغام کے ساتھ جناب ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں. بہت شکریہ آپ کا, آپ یہاں تشریف لائیں. آپ کو یقیناً اچھا لگا ہوگا خواجہ صاحب کے ساتھ پرانی میموریز کو ریفریش کر کے. میں شکریہ ادا کرتی ہوں کہ میرے تو دل کی بھڑاس نکل گئی. میں اتنی خوش ہوں, آپ یقین کیجئے کہ مجھے کسی نے نہیں اتنا جانا جتنا نجم کی. میں شکر گزار ہوں خواجہ نجم کا. جب بھی چلو جی, رنجشی صحیح دل ہی دکھانے کے لیے, آپ پھر سے مجھے چھوڑ کے جانے کے لیے, احمد فراز اور مہدی حسن کی خوبصورت آواز. اور اسی پر ہم اس شو کا اختتام کرتے ہیں. کیا خیال ہے خواجہ صاحب؟ اور اسی گانے کے ساتھ ہم آپ سے الوداع چاہتے ہیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. کمنگ منڈے انشاءاللہ آپ لوگوں سے پھر ملاقات ہوگی 2 سے 4 میلوڈی ٹائم میں. ٹیک کیئر, اللہ حافظ. Melody time, yeah, melody time, melody time.